स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, अब्दुल कादिर के साथ आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के 25 अहम उमूर, 8 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। हमास से हमारा ताल्लुक 13 साल कबल अमेरिका की दरख्वास्त पर हुआ शुरू। कतरी वज़ीर आज़म का इंकिशाफ, 2 टूक कहा कतर की जानिब से हमास की फंडिंग के इल्ज़ामात गलत। दरिया से समंदर तक इसराइल अपनी सरहदों का जारी रखेगा दिफा। आलमी जंगी मुजरिम इसराइली PM का बयान, कहा हमारा एक यरगमाल बाकी, इसके बाद गजा में फेज 2 सीज़फायर का होगा आगाज। हमास को दहशतगर्द ग्रुप करार दिया जाए, लश्कर तैयबा और दूसरे ग्रुप्स के साथ ताल्लुकात का दावा। इसराइल का हिंदुस्तान से मुतालबा, कहा दोनों मुल्कों का एक ही दुश्मन। रूस के लगातार दूसरे दिन भी यूक्रेन पर खतरनाक हमले। यूक्रेनी सदर की अमेरिकी टीम के साथ फोन पर बातचीत के बाद कार्रवाई। सरहदी इलाकों को खास तौर पर बनाया गया निशाना। कनाडा में शदीद बर्फबारी ने हाईवे को बना दिया ग्लास फ्लोर। दर्जनों गाड़ियां आपस में टकरा गई, ब्रेक नाकाम, गाड़ियां स्केटिंग रिंग की तरह फिसलती रही, तवील ट्रैफिक जैम। हैदराबाद की भावेता मंडावा के दुनिया भर में चर्चे। न्यूयॉर्क में चैनल शो में ओपनिंग वॉक करने वाली बनी पहली भारतीय मॉडल। बोटिका वेनेटा, डियोर और दीगर आलमी ब्रांड्स के रैंप पर भाविता का आलमी जलवा। फेक ई-पैन डाउनलोड ईमेल्स पर इनकम टैक्स महकमे की अवाम को सख्त वार्निंग। महकमे टैक्स ने शहरियों से की अपील, मशकूक लिंक्स, ईमेल्स, अटैचमेंट्स या SMS से फौरी करें परहेज। इंडिगो का बड़ा बहरान बरकरार, आज भी 450 से ज्यादा फ्लाइट्स हुई कैंसिल। एयरपोर्ट्स पर बदनज़मी, हुकूमत की हिदायत पर इंडिगो ने अब तक 610 करोड़ रुपए किए रिफंड। इंडिगो परवाज़ों की मनसूखी से मुल्क भर में 5,80,000 मुसाफिरीन हुए मुतासिर। राज्यसभा में सिविल मिनिस्टर राम मोहन नायडू का बयान, कहा एयरलाइन से किसी तरह के मसाइल की निशानदेही नहीं की थी। इंडिगो बहरान और उसकी 1,000 से ज्यादा फ्लाइट्स कैंसिल। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत से किया इनकार, कहा एयरलाइन ऑपरेशन हुकूमत के दायरे कार में आता है, अदालत नहीं चला सकती। गोवा नाइट क्लब वाक़े पर इंतजामिया इंतहाई सदमे का शिकार। इंसानी जानों का इतलाफ अफसोसनाक। नाइट क्लब मालिक का पहला रद्द-ए-अमल। पुलिस ने गिरफ्तारी के लिए लुकआउट नोटिस किया जारी। मोहम्मद अली जिन्ना ने वंदे मातरम की मुखालिफत की थी और पंडित नेहरू जिन्ना के जज्बात से थे मुत्तफिक। PM मोदी का लोकसभा में दावा, कहा कांग्रेस ने वंदे मातरम के किए टुकड़े टुकड़े। ना EVM खराब, ना वोटर लिस्ट, मसला कांग्रेस की अदम मकबूलियत। अमित शाह का राहुल गांधी पर तंज। बंगाल व तमिलनाडु में आइंदा NDA की शानदार जीत का किया दावा। TMC से निकाले गए हुमायूं कबीर के इत्तेहाद के दावे पर MIM की सख्त तरदीद। मजलिस कौमी तर्जुमान आसिम वक़ार ने 2 टूक कहा, मुल्क के लिए खतरा व अमन बिगाड़ने वालों से MIM का कोई ताल्लुक नहीं। केरला की एक अदालत ने मलयालम एक्टर दिलीप को एक्ट्रेस के अगवा व इस्मत रेजी के इल्ज़ाम से कर दिया बरी। दीगर 6 अफराद को करार दिया काती। दिलीप ने कहा मेरे खिलाफ की गई थी साजिश। पार्लियामेंट के हरीफ और शादी में हम रक़सत। कंगना रनावत, महवा मोइत्रा और सुप्रिया सोले के दीवानगी गाने पर ठुमके। भाजपा MP नवीन जिंदल की दुख्तर की शादी में तीनों ख़वातीन MPs का धमाल। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। गौरव खन्ना ने बिग बॉस 19 का जीता खिता। फरहाना भट्ट रही रनर अप। बिग बॉस फाइनल के दौरान अनजानी धर्मेंद्र को याद करते हुए सलमान खान हुए जज्बाती। हैदराबाद एयरपोर्ट पर बम धमकियों का सिलसिला है जारी। आज फिर हैदराबाद आने वाली 3 इंटरनेशनल फ्लाइट्स में बम की झूठी इत्तलात। एयरपोर्ट पर सनसनी, तीनों फ्लाइट्स की महफूज लैंडिंग। हुकूमत तेलंगाना की बावकार तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल चोटी कॉन्फ्रेंस का हुआ शानदार आगाज। गवर्नर ने किया इफ्तिताह। CM रेवंत रेड्डी का कलीदी खिताब, अहम शख्सियतों की शिरकत। तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट का आगाज। जापान का रोबोट एक्स-मैन सबका मरकज तवज्जो। मेहमानों का हाथ मिलाकर और तालियां बजाकर कर रहा इस्तकबाल।
اب آپ حیدرآباد میں رہتے ہوئے گوگل اسٹریٹ، مائکروسافٹ روڈ اور ڈونلڈ ٹرمپ ایونیو سے گزر سکتے ہیں۔ شہر کے کچھ سڑکوں کو نئے نام دینے حکومت کا فیصلہ۔ حیدرآباد کا نام دوبارہ رکھا جائے بھاگیہ نگر۔ شہر میں کچھ روڈز کے نام تبدیل کرنے پر بنڈی سنجے کا مطالبہ۔ کہا اگر کانگریس کو نام بدلنے کا شوق ہے تو تاریخ رکھنے والے نام سے کرے شروع۔ تلنگانہ شدید سرد لہر کی لپیٹ میں، موجودہ موسم کی سرد ترین صبح ریکارڈ۔ سنگاریڈی میں 6.6 ریکارڈ، حیدرآباد سریلنگم پلی میں 8.4۔ 13 دسمبر تک سردی کی شدت ہوگی عروج پر۔ سنگاریڈی میں سرپنچ عہدے کا امیدوار کانگریس لیڈر کے فارم ہاؤس کے قریب پایا گیا مردہ۔ متوفی کی وی راجو کی حیثیت سے شناخت، پولیس نے درج کیا مقدمہ۔ شہر میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش۔ 22 کیرٹ سونا 1,19,500 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ 1,32,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2 لاکھ روپے فی کلو درج۔ 25 خبریں 5 منٹ۔ BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب و فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج۔ جلدی کریں، وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ بسائڈ ماربل پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔